दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हमें जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिले। अरे मोटू, लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन कहाँ है? ओह सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई, ये रहा। दोस्तों, हमारे YouTube पेज पे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे हर वीडियोस की सूचना मिल सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूँ आपका होस्ट जमशेद खान अफरीदी और आप देख रहे हैं IT एक्सप्रेस कंप्यूटर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा IT एक्सप्रेस कंप्यूटर को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो फ्रेंड, बहुत टाइम के बाद जो है ना आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पिछले लेसन में भी मैंने 2 वीडियो जो है ना साइलेंट बनाए थे। वो वजह यह थी कि मेरा तबीयत ठीक नहीं था। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हो गया हूँ। तो आज के ट्यूटोरियल में मैं आप लोगों को जो है ना एक वेडिंग कार्ड डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगा। ठीक है, एक ये है जो कि बहुत सिंपल से, सिर्फ मैं आप लोगों को एक आइडिया दे रहा हूँ कि आप किस तरह जो है ना एक वेडिंग कार्ड बना सकते हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह और भी ट्यूटोरियल आपको इंशाल्लाह बहुत बहुत अच्छे फ्लेक्स जो कि ये मैं बनवा रहा हूँ। मैं इस पे काम जो कि कुछ कंप्लीट हुए हैं और कुछ पे जो है ना मैंने काम स्टार्ट किया हुआ है। ठीक है, जैसे कि ये भी है। ये सब चीज़ें मैं आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करूँगा। जैसा ये हो गया, और भी है। तो जैसा कि ये सैड है, ठीक है, तो ये भी है और कुछ ये भी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक वेडिंग कार्ड डिज़ाइन बनाना सिखाता हूँ। ठीक है, एक सिंपल सा, एक जो कि सिंपल सा है। ठीक है, यहाँ पे इसका जो यानी मुख्तलिफ साइज़ है इसके कार्ड के। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ एक 6x5। ठीक है, और इसको मैं कर लेता हूँ 6। ठीक है, ये वेडिंग का साइज़ है। ठीक है, ये तो फ़िलहाल इसको मैं एक साइड पे कर लेता हूँ और इसको भी साइड पे। ठीक है, यहाँ पे हम इस पे काम करेंगे। सबसे पहले यहाँ से मैं जो है ना कलर जो कि इसको मैं लूँगा, सॉरी, इसको तकरीबन यहाँ, ठीक है, इसको मैं ये दूंगा। ये थोड़ा सा डार्क कलर है और ये इस तरह का कुछ। ठीक है, इसका कोड आप नोट कर ले। ठीक है, ये इसका कोड है, ये भी नोट कर ले। ठीक है, ये तो हो गया तैयार जी। अब इसमें हमने जो है ना ये जो विक्टर है ये यूज़ करेंगे। ठीक है, आपको नज़र आ रहा होगा इसका। ठीक है, तो इसका हम एक कॉपी लेते हैं, या इसको जो है ना फिर इसका ये साइड बना लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले इस विक्टर को मैं यहाँ पे बिल्कुल इसको मैं पेज अप कर लेता हूँ। ठीक है, और इसको मैं सेट कर लूँगा। ठीक है, कुछ इस तरह का। ठीक है, और यहाँ से मैं लूँगा ट्रांसपेरेंसी, इसको तकरीबन थोड़ा सा, ये तकरीबन 45 कर लेता हूँ मैं इसको। ठीक है, इस पर राइट क्लिक कर लें और इसको पावर क्लिक कर दें। यहाँ से हम इसका एक Ctrl+C Ctrl+V और इसको मैं इस तरह कर लेता हूँ। ठीक है, और इसको नीचे ड्रॉ करके यहाँ पे रख लेता हूँ। ठीक है, और इसको मैं कर देता हूँ ओके। अभी इसके बाद इसको हम लगाएंगे, तो इसको आपने Ctrl+C कर लेना है और यहाँ पे Ctrl+V कर दे और बिल्कुल इसको हम सेंटर में करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे कर लेता हूँ। अब ठीक है, इसको मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ ठीक रहेगा।
اور اس کو بھی تھوڑا سا میں ڈارک کر لیتا ہوں، تقریباً اتنا ٹھیک رہے گا. اوکے جی، اس کی آؤٹ لائن ختم. اور ابھی میں اس کو تھوڑا سا سیٹ پہ کر رہا ہوں اور اس کو ٹھیک ہے. اب ہم ایک اور بنائیں گے یہی سیز کا، تو میں سیم ٹو سیم اس کا سیز لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کو میں پکڑ لیتا ہوں یہاں پہ. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ اچھا جی اوکے جی. تو یہاں سے میں تقریباً کچھ اس طرح کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کو بھی میں یہ دوں گا ایک کلر، اور اس کو یہ ہو گیا. ٹھیک ہے، تھوڑا سا ٹھیک ہے. اب جو ہے نا اس کو ہم ایڈ کریں گے اس میں. اس کو میں سب سے پہلے پیج اپ کر لیتا ہوں، اور کنٹرول سی، کنٹرول وی، کنٹرول، ٹھیک ہے، کچھ اس طرح سی وی کر دیا. اور ٹھیک ہے، کچھ اس طرح. اب ان سارے کو سلیکٹ کر دیں اور اس کو بھی سلیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے، کنٹرول جی کر دیں، کنٹرول سی وی. ٹھیک ہے، یہ اس طرح آئے گا. ٹھیک ہے، اور اب اس کو سارے کو سلیکٹ کر دیں، کنٹرول جی کر دیں اور سی وی کر دیں. ٹھیک ہو گیا جی. ابھی اس کو اس طرح آیا کرے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا جی. اب ان ساروں کو سلیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہے، اس کو میں اس والے کو ختم کر لیتا ہوں. اور ٹھیک ہے جی، اور اس کو میں پور کلپ کروں گا. اس میں پہلے سے اس کو میں تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں، تو اس کے بعد اس کو میں اس کے اندر پور کلپ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اب اس کو ہم بڑھائیں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے یہاں پہ، اور ٹھیک ہے بالکل. اور اب اس کو میں کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ کچھ اس طرح آ جائے گا. اب اس کے بعد اس کو میں کر لیتا ہوں، یہاں پہ رکھ لیتا ہوں. سب سے پہلے اس کا میں سینٹر دیکھ لیتا ہوں. یہ اس کا سینٹر ہو گیا. ٹھیک ہے، اور اس کو شفٹ پیج اپ کر لیتا ہوں میں، اور اس کو تقریباً اس کے ساتھ میں اس کو ملا رہا ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کو بھی ہم اس کے اندر پاور کلپ کر لیتا ہوں.
تو آپ نے دیکھ لیا کہ کتنا آسانی سے ہم نے ایک ویڈنگ کارڈ ڈیزائن کر لیا. ٹھیک ہے, اور اس کو میں اس کے ساتھ اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو ابھی میں کنٹرول ای کر لیتا ہوں اس کو, اور اس کو میں ایڈیٹنگ کارڈ, اور اس کو میں کر دیتا ہوں اوکے. ٹھیک ہے, اور اس کو بھی کر لیتا ہوں اوکے. ابھی میں دکھا دیتا ہوں آپ لوگوں کو. یہ ہے, یہ ہمارا ویڈنگ کارڈ. اس میں اور بھی آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں, اور ساتھ میں آپ کو میں یہ والے بھی دوں گا. ٹھیک ہے, تو یہ دونوں آپ کو انشاءاللہ ڈسکرپشن کے نیچے مل جائے گا, وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. تو امید کرتا ہوں فرینڈ آج کی ٹیوٹوریل آپ کو ضرور پسند ہوگی. اگر پسند ہے تو مجھے لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے, اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے. اللہ نے کے بعد اینڈ پاکستان. like, share, سبسکرائب